बुलेटिन का आगाज करेंगे। जजेस की किरदार कुशी करने वालों का घेरा तंग, सोशल मीडिया पर कीचड़ उछालने और गलीज जबान इस्तेमाल करने वाले जेल जाएंगे। हुकूमत ने आला इख्तियाराती JIT बना दी। 15 रोज में रिपोर्ट सामने लाने का टास्क दे दिया गया। एडिशनल DG FIA साइबर क्राइम कमेटी के सरबराह मुकर्रर IB ISI और PTA का नुमाइंदा JIT में शामिल होगा। DIG इस्लामाबाद भी इस कमेटी का हिस्सा है। देखिए इस रिपोर्ट में। जजेस के खिलाफ मुहिम की रोकथाम के लिए इदारे मुतहर्रिक। हुकूमत ने सोशल मीडिया पर आला अदलिया के जजेस के खिलाफ गुमराहकुन मुहिम का नोटिस ले लिया। मौजूद जजेस के खिलाफ हतकामेज पोस्ट और ट्रोलिंग रोकने के लिए मुश्तरका तहकीकाती कमेटी तश्कील दे दी। FIA साइबर क्राइम विंग के एडिशनल डायरेक्टर JIT के कन्वीनर मुकर्रर। वजारत दाखिला ने JIT का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। JIT 6 अरकान पर मुश्तमिल होगी। IB और ISI के ग्रेड 20 के अरकान कमेटी का हिस्सा हैं। PTA का नुमाइंदा और DIG इस्लामाबाद कमेटी में शामिल हैं, जबकि एक रुकन का तयन JIT खुद करेगी। JIT को जजेस के खिलाफ तौहीन-आमेज मुहिम रोकने का टास्क दिया गया है। ऐसे वाक़यात की रोकथाम की तजावीज़ देगी। मज़मूम मुहिम चलाने वालों को अदालत में चालान के साथ पेश करेगी। नोटिफिकेशन के मुताबिक JIT FIA हेडक्वार्टर्स को बतौर कमेटी सेक्रेटेरिएट इस्तेमाल कर सकेगी और 15 रोज में वजारत दाखिला को रिपोर्ट पेश करेगी। जजेस पर तनकीद बर्दाश्त नहीं, सोशल मीडिया पर बेबुनियाद मुहिम चलाई जा रही है। वकला के 2 बड़ी तंजीमें चीफ जस्टिस पाकिस्तान की हिमायत में सामने आ गई। सदर सुप्रीम कोर्ट बार शहजाद शौकत कहते हैं, PTI का वतीरा रहा है जब भी फैसला खिलाफ आए जजेस पर जाती हमले करते हैं। जजेस के खिलाफ ट्रेंड रोकने के लिए तमाम इकदामात बरूकार लाएंगे। वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार हारून रशीद ने कहा कि जो ताकतें PTI को लाई थीं वही PTI को वापस ले गई। जजेस पर तनकीद बर्दाश्त नहीं, सोशल मीडिया पर बेबुनियाद मुहिम चलाई जा रही है। PTI का वतीरा रहा है कि जब भी फैसला खिलाफ आए जजेस पर जाती हमले करते हैं। वकला की 2 बड़ी तंजीमें चीफ जस्टिस पाकिस्तान की हिमायत में सामने आ गई। पाकिस्तान बार कौंसिल और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के नुमाइंदगान ने मौजूदा मुल्की सूरत हाल पर इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, PTI ने हमेशा इदारों को कमजोर किया। कानूनी तौर पर इंट्रा पार्टी इंतखाबात कराए बगैर रिलीफ मिलना मुमकिन नहीं था। पाकिस्तान बार काउंसिल के वाइस चेयरमैन हारून रशीद ने कहा, जो ताकतें PTI को लाई थी वही उसे वापस ले गई। आमरीत ने हमेशा जमहूरियत को दबाया। कुछ सीनियर वकला और PTI रहनुमा जजेस पर तनकीद कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट के फैसले में कोई कानूनी सिकब है तो बताएं। पार्टियां जो हैं वो सारी मैदान में हैं, इलेक्शन लड़ रही हैं और जो गैर जमहूरी ताकतें PTI को और PTI के रहनुमा को लाई थी, उन्हीं पार्टियों ने, उन्हीं गैर जमहूरी ताकतों ने ये देखा जब कि ये जो PTI का हेड है या PTI है, ये जमहूरी रवायात के मुताबिक नहीं चलता और ना ही इसने कोई मुल्क के लिए कोई फ़ायदेमंद, अपनी गवर्नमेंट के दौरान कोई फ़ायदेमंद इक़दामात उठाए जिससे अवाम और कौम को फ़ायदा हो, जिस वजह से वही कुव्वतें फिर उसको वापस भी ले गई। सुप्रीम कोर्ट के जजेस के ख़िलाफ़ हमारे सीनियर वकला उठ के ये खड़े हों और ये कह दें कि जी जज फलां है फलां है। सदर सुप्रीम कोर्ट बार शहजाद शौकत ने कहा कि फैसले पर तनकीद करें, जजेस की तज़हीक ना करें। सोशल मीडिया पर जजेस के खिलाफ बेबुनियाद मुहिम चलाई जा रही है। कहा, वकला जजेस के साथ खड़े हैं। जजेस के खिलाफ ट्रेंड रोकने के लिए तमाम इकदाम बरोकार लाएंगे। चेयरमैन एग्जीक्यूटिव कमेटी पाकिस्तान बार हसन रजा पाशा और साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार सैयद कल्बे हसन ने भी जजेस के खिलाफ मुहिम की शदीद मजम्मत की। कहा, एक शख्स को अदालत ने मासूम कहा तो एक जमात ने ट्रोलिंग शुरू कर दी। PTI ने गुमनाम गांव में इंट्रा पार्टी इलेक्शन कराए। 9 घंटे की समात में उसके वकला की तैयारी ही नहीं थी। जाली सहाफ़ी बनकर ब्लैकमेल करना महंगा पड़ गया। कराची की अदालत ने रकम हथियाने वाले यूट्यूबर्स को 5-5 साल कैद की सज़ा सुना दी। यूट्यूब चैनल मालिक और रिपोर्टर ने क्लिनिक के मालिक को ब्लैकमेल करके रकम ली थी। जुर्म साबित होने पर यूट्यूब चैनल मालिक मुजम्मिल असलम मोंगा और रिपोर्टर वसीम अब्बास हाशमी को सज़ा सुनाई गई। दोनों मुजरिमों को कैद के साथ 10-10 हज़ार रुपये जुर्माना भी किया गया। क्लिनिक मालिक ने अजीज़ भट्टी थाने में मुकदमा दर्ज करवाया था। दौरान इद्दत निकाह का केस भी बानी PTI और बुशरा बीबी के गले की हड्डी बन गया। बानी PTI और बुशरा बीबी पर फर्द जुर्म आयद कर दी गई। केस की समाअत अडियाला जेल में हुई। सीनियर सिविल जज कुदरतुल्लाह ने फर्द जुर्म पढ़कर सुनाई।
دونوں ملزمان نے صحت جرم سے انکار کیا۔ عدالت نے آئندہ سماعت پر استغاثہ کے گواہوں کو طلب کر لیا۔ دوران نکاح عدت کے کیس کی مزید سماعت 18 جنوری کو ہوگی۔ شیخ رشید پھر اپنے سسرال پہنچ گئے۔ عوامی مسلم لیگ کے سربراہ احاطہ عدالت سے گرفتار۔ پولیس نے 9 مئی کے مقدمے میں ضمانت خارج ہونے پر حراست میں لے لیا۔ راولپنڈی کی انسداد دہشت گردی عدالت نے درخواست ضمانت خارج کی۔ شیخ رشید کے خلاف تھانہ نیو ٹاؤن میں جلاؤ گھراؤ کا مقدمہ درج ہے۔ شیخ رشید نے ویڈیو پیغام میں کہا کہ وہ حملے میں ملوث نہیں، جان جاتی ہے تو جائے 8 فروری کو قلم دوات جیتے گی۔ انشاءاللہ 8 فروری کو قلم دوات جیتے گی۔ میں جیل جا رہا ہوں اور مجھے جیل جانے کا حکم ہوا ہے۔ انشاءاللہ 8 فروری کو قلم دوات جیتے گی۔ 55 اور 56 میں بھی جان جاتی ہے، جائے اللہ کی راہ میں قلم دوات جیتے گی۔ عوام 8 فروری کو گھس بیٹھیوں کو اٹھا کر باہر پھینک دیں گے۔ گھس بیٹھیوں نے 5 سال پہلے لاہور پر قبضہ کیا، لاہور کو لاوارث بنا دیا، کوئی کوڑا اٹھانے والا نہیں۔ مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز نے انتخابی مہم کا باقاعدہ آغاز کر دیا، لاہور کا محاذ بھی سنبھال لیا، اپنے حلقے PP 159 کا تفصیلی دورہ کیا۔ گجومتا، یوحنا آباد، نشتر کالونی اور دیگر مقامات پر مریم نواز کے قافلے کا شاندار استقبال، کارکنوں کے فلک شگاف نعرے۔ مریم نواز کہتی ہیں نون لیگ کے جانے کے بعد کوئی ترقی نہیں ہوئی، عوام جتنا ووٹ دیں گے اتنا ریلیف ملے گا، اقتدار میں آ کر ملک کی تقدیر بدلیں گے، مہنگائی کا خاتمہ ہوگا۔ جتنی تیزی سے شیر پر ٹھپے لگیں گے مہنگائی اتنی تیزی سے ختم ہوگی۔ مریم نواز نے مہنگائی ختم کرنے کا آسان فارمولا بتا دیا۔ مسلم لیگ نون کے نائب صدر مریم نواز نے انتخابی مہم باقاعدہ شروع کر دی، لاہور کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا، ریلی بھی نکالی گئی، جگہ جگہ شاندار استقبال۔ مریم نواز اپنے حلقہ PP 159 کے علاقے گجومتا پہنچی تو کارکنان کے نعروں نے ماحول گرما دیا۔ مریم نواز نے خطاب کیا اور کہا کہ مسلم لیگ نون کے جانے کے بعد کوئی ترقی نہیں ہوئی، لاہور لاوارث ہو گیا، آج سڑکوں سے کوئی کوڑا اٹھانے والا نہیں، الیکشن جیتنے پر جگہ جگہ شیر کی خدمت کے نشان نظر آئیں گے۔ کوئی ترقی مسلم لیگ نون کے جانے کے بعد نہیں ہوئی، لاہور ایسے ہو گیا جیسے لاوارث ہوتا ہے، لاہور میں کوڑا اٹھانے والا بھی کوئی نہیں رہا۔ مریم نواز نے کارکنان کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ 8 فروری کو کوئی گھر نہیں بیٹھے گا، لاہور میں صرف شیر دھاڑے گا، گھس بیٹھوں کو اٹھا کر باہر پھینکنا ہے، اقتدار میں آ کر پاکستان کی تقدیر بدلیں گے، عوام کو صحت، تعلیم اور روزگار ملے گا۔ 8 فروری کو کوئی گھر میں نہیں بیٹھے گا، سب نکلیں گے اور دیوانہ وار نکلیں گے، اور کس پہ ٹھپا لگائیں گے، کس پہ مہر لگانی ہے، جتنی مہریں شیر پہ لگیں گی اتنی تیزی سے ترقی ہوگی انشاءاللہ۔ مریم نواز کا قافلہ بینک سٹاپ پہنچا تو کارکنان نے ان کی گاڑی رکوا کر پھول نچھاور کیے، نعرے لگائے۔ مریم نواز نے گاڑی سے باہر نکل کر کارکنان کا شکریہ ادا کیا۔ آپ سب کا میرا اتنا پیار سے، شفقت سے استقبال کرنے کا شکریہ۔ نشتر بازار اور یوحنا آباد میں بھی بھرپور استقبال۔ مریم نواز کا کہنا تھا کہ نشتر کالونی کی بنیاد نواز شریف نے رکھی تھی، جدید نشتر کالونی کی بنیاد آپ کی بہن مریم نواز رکھے گی۔ آپ شیر کو ووٹ دو، شیر آپ کی خدمت کرے گا، دن رات کرے گا انشاءاللہ۔ جیوندے رہو، ہنستے رہو، ہنستے رہو۔ مریم نواز کا قافلہ دلو خرد پہنچا تو لیگی رہنما رانا خالد قادری نے کارکنان کے ہمراہ استقبال کیا۔ مریم نواز نے گاڑی سے نکل کر نعروں کا جواب دیا۔ رانا خالد قادری نے مریم نواز کو روایتی چادر پیش کی، بھینس بھی تحفے میں دی۔ لیگی رہنما رانا مبشر اقبال کی جانب سے مریم نواز کے اعزاز میں ظہرانے کا اہتمام کیا گیا۔ آج جو ان کے مخالف کے ساتھ ہو رہا ہے کل ان کے ساتھ بھی یہی ہوگا۔ ایک شخص چوتھی بار مسلط کیا گیا تو عوام نقصان اٹھائیں گے۔ امیر المومنین بننے کی خواہش رکھنے والے نواز شریف کو ناکام بنایا، عوام کے تعاون سے وزیر اعظم بنوں گا۔ بلاول بھٹو کا رتو ڈیروں میں کارکنوں سے خطاب، کہا کابل میں چائے پی رہے تھے تو اندازہ نہیں تھا کیا بوجھ اٹھانا پڑے گا، دہشت گردی سر اٹھا رہی ہے، اس سر کو کاٹوں گا۔ جو آج سمجھتا ہے کہ ان کا مخالف کے ساتھ کیا جا رہا ہے، ان کو جاننا چاہیے کہ کل ان کے ساتھ یہی ہوگا۔ ایک بار پھر اس شخص کو وزیر اعظم ہم پہ مسلط کیا جاتا ہے تو اس کا نقصان عوام اٹھائیں۔ وہ امیر المومنین بننے کا جو سازشیں تھے آپ نے ان کو بھی ناکام کروایا۔ آپ ساتھ دیں گے تو انشاءاللہ تعالی
मैं मुल्क का नौजवान वजीर आजम बनूं। काबुल जाके चाय पी रहे थे कि हमारा इस फैसले के नतीजे में पाकिस्तान को क्या बोझ उठाना पड़ेगा। दहशतगर्दी का एक बार फिर सर उठ रहा है, इंशाअल्लाह ताला मैं उस सर को काटूंगा। हम उन्हीं दहशतगर्दों से ना सिर्फ बात करेंगे, उनको दावत देंगे कि आए, वापस आए पाकिस्तान, अब बड़े बड़े तादाद में आबाद हो फाटा में। हमने दावत दी कि आए आए, कराची में बहुत ही जगह है, आप आए इधर। साबिक गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर ने NA 127 लाहौर में बिलावल भुट्टो की हिमायत का ऐलान कर दिया। साबिक सदर आसिफ जरदारी से चौधरी सरवर ने मुलाकात की। आसिफ जरदारी ने बिलावल भुट्टो की हिमायत पर चौधरी सरवर का शुक्रिया अदा किया। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और चौधरी सरवर ने सियासी सूरत हाल पर गुफ्तगू की। दोनों रहनुमाओं ने पंजाब में सियासी हिकमत अमली पर तबादला ख्याल किया। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और चौधरी सरवर ने शफाफ इंतखाबात के इनेकाद पर जोर दिया है।